आज की उन तन्हाइयों में रब कायनात ने अपने महबूब को क्या क्या अता फरमाया, क्या इनायत फरमाई। उनमें से 5 नमाजें जो पहले 50 थी, तोहफा 50 का मिला, फिर कम कराते कराते 5 रह गए, सवाब 50 ही का है। तो ये नमाजों का तोहफा भी अल्लाह की बारगाह से मिला। अब ये पढ़ने में 5 है, मगर सवाब के लिहाज से 50 नमाजें हैं। अगर 50 ही पढ़नी पड़ती, 5 कितनी मुश्किल लगती है, तो 50 कैसे पढ़ते। नमाज कैसी आला इबादत है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज की रात जब अपने रब से मुलाकात के लिए जा रहे हैं, तब भी मुख्तलिफ 6 जगहों पर नमाज अदा की है। मस्जिद अक्सा में भी नमाज अदा की, बल्कि न सिर्फ अदा की बल्कि आपकी इक्तदा में दीगर अंबिया कराम ने भी नमाज पढ़ी, फरिश्तों ने भी नमाज अदा की। फिर हर आसमान पर नमाज पढ़ी, हर आसमान पर 2-2 रकात नमाज अदा की। कितनी अहम है नमाज। और साथ नमाज पढ़ भी रहे हैं, हर आसमान पे फरिश्तों की इमामत भी फरमाई। और जब रब की बारगाह में जाते हैं तो नमाज का रुकन आज़म, यानी सबसे बड़ा जो नमाज का रुकन है वो सजदा है, सजदा अदा करना। रब से मुलाकात के बाद जब वापस अपनी उम्मत की तरफ आ रहे हैं तो खालिक कायनात ने अपने महबूब की उम्मत के लिए जो तोहफा अता फरमाए वो भी नमाज ही। मेराज की शब नमाज ही नमाज है, जाते हुए भी नमाज है, आते हुए भी नमाज है। इतनी अहम चीज़ है नमाज। यानी खुद भी मेराज फरमाई और अपने गुलामों के लिए मेराज का सामान लेकर साथ आए। हमारे लिए मेराज ये नमाज, नमाज मोमिन की मेराज है। अस्सलातु मेराजुल मोमिन। ये कैसी ज़बरदस्त नवाजिश है कि हमें नमाज का तोहफा मिला और नमाज मोमिन की मेराज है। अब क़यामत तक के लिए मुसलमानों पर यह इनायत हो गई कि ज़िंदगी में एक बार नहीं, रोज़ाना 5 मरतबा मेराज करें। 5-5 मरतबा बंदा वज़ू करे, मस्जिद में हाजिर हो, तवज्जो के साथ, खुशू खुजू के साथ, दिल जमे के साथ नमाज पढ़े, अल्लाह की बारगाह में हाजिरी दे, सारे न्याज सजदे में रखे और अल्लाह पाक से हम कलामी का शर्फ हासिल कर लें। ये है मुसलमान की मेराज। ज़रा गौर फरमाइए, दुनिया के बादशाहों के पास जाना हो तो 1000 पेपर पापड़ बेलने पड़ते हैं। कितना मुश्किल होता है ना किसी तक मिलना। छोटे से किसी ओहदे वाले के पास जाना तो पहले बाहर बैठे रहो, पर्ची भेजो जी, साहब फारिग होंगे तो फिर बुलाएंगे, हाँ अब अंदर भेज, मैं फारिग हो गया। हो सकता है अंदर सोशल मीडिया पे लगाओ। और थोड़ा मजीद बड़ा हो तो उसके पास जाने के लिए पहले लिंक निकालो, फिर उस तक पहुंचने के रास्ते ढूंढो। वज़ीर आज़म से मिलना हो तो फिर कई महीने पहले से तैयारी करो, उसके इर्द गिर्द के चमचों तक पहुंचो तो फिर जाके कहीं मुलाकात का सिलसिला होता है। लेकिन अल्लाह का कितना एहसान है हम पर, करम है कि तमाम जहानों के रब्बे करीम खुदाए रहमान रहीम की पाक बारगाह में हाजिर होना है। कोई रोक टोक नहीं है कि पहले सिफारिशें लड़ानी है, कि बीच के बंदे ढूंढनी है, वहाँ तक पहुँचने के लिए रसाई चाहिए, कुछ चाहिए। भाई जब चाहे अल्लाह के घर आ जाए, कितना आसान है। उठें, वुज़ू करें, अपने रब के हुज़ूर हाजिर हो जाए। कितनी बड़ी नेमत है ये मुसलमान की मेराज है। हमें मेराज के सदक़े में ये नसीब हुई है। कैसी अजीम नवाजिश है जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हम गुनाहगारों पर हुई है। हुज़ूर दाता गंज अली हजवेरी फरमाते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मेराज में ले जाया गया और मकामे कुर्ब से सरफराज किया गया तो आपने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ किया, या अल्लाह पाक, अब मुझे बलाओं के घर वापस मत भेज। यानी बलाओं का घर है दुनिया, दुनिया में सिर्फ परेशानी है, परेशानी है, परेशानियों के घर, बलाओं के घर दुनिया में, अल्लाह मुझे दोबारा ना भेज। अल्लाह पाक ने फरमाया, ए महबूब, हमारा हुक्म ऐसा ही है, आप दुनिया में वापस जाइए ताकि आपके ज़रिए शरीयत कायम हो और जो कुछ हमने यहाँ अता फरमाया है दुनिया में भी इनायत फरमाई। चुनांचे जब आप दुनिया में तशरीफ़ लाए तो जब भी आपका दिल उस मकाम बुलंद का मुश्ताक होता
یعنی پھر دل کرتا نا کہ جو کچھ ملا معراج کی رات، جو کچھ نوازشیں عنایتیں جو کچھ اللہ کی بارگاہ میں ملا وہ پانے کا پھر دل کرتا. تو اب حضرت بلال سے فرماتے بلال ذرا ہمارے دل کو راحت پہنچاؤ، ہمارے دل کو راحت پہنچاؤ، نماز کی اذان دو. یہ نماز کے ذریعے پھر وہی یادیں تازہ ہو جاتی. داتا حضور مزید فرماتے ہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر نماز معراج ہوتی. آپ اللہ کی مہربانیوں کو نماز میں دیکھتے، آپ کی روح مبارک نماز میں ہوتی، دل مبارک نیاز میں ہوتا، باطن راز میں ہوتا تھا، یہاں تک کہ آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز بن گئی. تو نماز تحفہ معراج بھی ہے، مومن کے حق میں معراج بھی ہے، اور اس پیاری پیاری عبادت یعنی نماز کے اندر معراج مصطفیٰ کی یاد بھی ہے. جی ہاں، علماء کرام فرماتے ہیں معراج کی رات پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب بارگاہ رب العزت میں حاضر ہوئے تو آپ نے عرض کیا التحیات للہ والصلوات والطیبات، یعنی تمام قولی فعلی مالی عبادتیں اللہ پاک ہی کے لیے ہیں. اللہ پاک نے جواب میں فرمایا السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سلام ہو آپ پر اے نبی اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں. اس پر حضور نے پھر عرض کیا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، سلام ہو ہم پر اور اللہ کے نیک بندوں پر. جب حضور واپس تشریف لائے اور اپنے امت کو التحیات کی تعلیم دی اور اس میں یہی مبارک کلمات سکھائے، وہ ہے کہ آپ نے فرمایا لوگوں نماز تمہاری معراج ہے، تو میں معراج میں رب کریم سے جو گفتگو کر کے آیا ہوں نا تم بھی نماز میں وہی گفتگو کیا کرو. اب ہم نماز میں وہی باتیں کرتے ہیں، ہر نماز میں کرتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر نماز میں وہی باتیں ریپیٹ کی جاتی ہیں جو معراج کی رات اللہ اور اس کے محبوب کے درمیان جو باتیں ہوئی. زمانے بھر کا دستور ہے کہ لوگ طائف کی قدر کرتے ہیں، بالخصوص جب تحفہ کسی بڑی شخصیت کی طرف سے ہو. ہمارے ملک کے سربراہان دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں، وہاں سے تحفے ملتے ہیں، وہ گھڑیاں ملتی ہیں، وہ جہاز ملتے ہیں، وہ گاڑیاں ملتی ہیں، بہت کچھ ملتا ہے. تو وہ رکھنے ہوتے ہیں، توشہ خانہ میں آ کے رکھنے ہوتے ہیں. یہ الگ بات کو پھر بیچ بھی دیتے ہیں اپنے مرضی کے، انہوں نے قانون بنائے ہوئے کہ یہ چیز کروڑوں کی ہے تو لاکھوں میں خرید لی، تھوڑے سے پیسے دے کے اس کے ڈسکاؤنٹ کروا کے وہ سستی لے لی، اپنے کھاتے میں ڈال لی. تو اس کی تحفوں کی قدر کی جاتی ہے، یا تحفہ دینے والے کے شکریہ تو ادا کیا ہی جاتا ہے. تو تحفہ دینے والے کی قدر کی جاتی ہے اور تحفے کی بھی قدر کی جاتی ہے، قسمت میں ناز بھی کیا جاتا ہے، سنبھال کے رکھا جاتا ہے اس تحفے کو کہ فلاں بڑی شخصیت یہ تحفہ دیا. اور جو تحفوں کی قدر نہیں کرتے، تحفہ دینے والے کا شکریہ ادا نہیں کرتے، ایسے لوگوں کو لوگ اچھا بھی نہیں سمجھتے معاشرے میں. وہ تحفہ کون سا جو ہمیں ملا وہ مخلوق کا نہیں، خالق کائنات اللہ کا دیا ہوا، اور وہ شب معراج پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے مسلمانوں کو وہ تحفہ عطا فرمائے گا. اور اس تحفے کو حضور نے فرمایا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. پھر لوگ نماز نہیں پڑھتے، اکثریت مسلمانوں کی دنیا بھر میں نماز نہیں پڑھتے. اب ہم غور کریں کہ ہم کتنی قدر کرتے ہیں اس تحفہ معراج کی. آج کل نماز کی بالکل فکر نہیں، مسلمانوں کی اکثریت نمازوں سے دور ہے. جو پڑھتے بھی ہیں بس وہ ایک تعداد ایسی ہے، کبھی پڑھ لی کبھی نہیں پڑھی، کبھی 4 کبھی 3 کبھی 2 کبھی 1 پڑھ لی. یہ نماز چھوڑتے ہیں، مسجد میں باجماعت نماز ادا نہیں کرتے. کاش ہمیں تحفہ معراج کی قدر نصیب ہو جائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم.